जो इसमें इन्वॉल्व है उसको मैं छोड़ूंगी नहीं। जो इसके अंदर सहाफ़ी इन्वॉल्व है, व्लॉगर इन्वॉल्व है, जो अकाउंट्स इसमें इन्वॉल्व है, जिसने ये प्रोवोक करने की कोशिश की है, जिसने ये इंसाइट करने की कोशिश की है, जिसने उस बच्ची को उसके वालिदैन को बदनाम करने की कोशिश की है, सारा आपके सामने ये पूरे अकाउंट्स हमने निकलवा लिए हैं। इनके खिलाफ क्रैक डाउन होगा। नाज़रीन, आज पंजाब के दूसरे शहरों के साथ साथ इस्लामाबाद और रावलपिंडी में जो जुड़वां शहर हैं, फिर भी हंगामे होते रहे। स्टूडेंट्स जो हैं, बावजूद इसके कि चीफ मिनिस्टर ने उनको तफसील के साथ बताया, जो फैमिली इन्वॉल्व है उनके वालदैन जो हैं और बड़े जो हैं उन्होंने बताया, पुलिस की तरफ से बताया गया, कॉलेज के जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उन्होंने बताया कि ऐसा वाक़या नहीं हुआ, सहाफ़ी बता रहे हैं कि ऐसा वाक़या नहीं हुआ। लेकिन ये हंगामे हैं कि हुए चले जा रहे हैं। इस्लामाबाद रावलपिंडी में जो अभी तक खबरें हैं 350 से ज़ायद लोग गिरफ़्तार हुए हैं और तलबा के नाम पर लोग एहतजाज करते रहे। खालिद महमूद हमदानी साहब जो CPO रावलपिंडी हमारे साथ मौजूद हैं, उनका बहुत शुक्रिया। खालिद साहब, एक तो ये बताइएगा कि आज जो हंगामे होते रहे वो क्या हंगामे थे, मतलब किस तरह कैरेक्टराइज करेंगे? वो स्टूडेंट के प्रोटेस्ट थे, वो आम लोग स्टूडेंट के गाब में कर रहे थे, क्या था वो? देखिए, इट वाज रूमर मॉन्गरिंग। कल पिछले कई दिनों से ये चल रही थी। हम SCO की सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स में बिजी होने के बावजूद हमने कॉलेज की इंतजामिया, एडमिनिस्ट्रेशन और हमने मिलके इंतजामिया से और स्टूडेंट्स की जो मुख्तलिफ बॉडीज़ हैं उनको हमने ये पैगाम दिया कि कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ। और चीफ मिनिस्टर साहब ने खुद ये चीज़ क्लैरिफाई की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली सोशल मीडिया पे जो एक झूठ का एक पूरा कारोबार और पूरा तूफान बदतमीजी मचा हुआ था, स्टूडेंट्स वर ड्रिवन बाय देम। फिर जो दूसरा इसमें फैक्टर इन्वॉल्व हुआ, जो अपॉर्चुनिस्ट एलिमेंट्स हैं और एक पॉलिटिकल पार्टी के एक स्टूडेंट विंग है, उन्होंने तो खास तौर पे एक कैंपेन चलाई, उसको हमने काउंटर करने की कोशिश की और स्टूडेंट्स को समझाया। हमने सुबह हमने जिस वक्त ये जहाँ पे भी गैदरिंग हुई, हमने बड़ा रेस्ट्रेंट किया। वहाँ पे सीनियर जो हमारे ऑफिसर्स थे, DSPs और SPs रैंक के, उन्होंने स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन किया ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ। और एक चीज़ मैं ये बताता चलूँ कि अगर कोई ऐसा वाक़या होता है, वो हमारे प्रायोरिटीज़ में नंबर 1 प्रायोरिटी हमारी होती है। अगर ख़वातीन के ख़िलाफ़, बच्चों के ख़िलाफ़ अगर कोई ऐसा खुदा ना करे वाक़या हो रेप का, तो हम उसको बहुत सीरियस लेते हैं। अगर कोई ऐसा वाक़या हुआ होता, हम डेफिनेटली उसको शेयर करते हैं। और चीफ मिनिस्टर साहब और गवर्नमेंट और हमारा अपने डिपार्टमेंट, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब के IG साहब, और जो भी हमें डायरेक्शंस मिलती हैं उसमें जो पहले नंबर पे है वो ख़वातीन के खिलाफ तशद्दुद या रेप की शिकायत कोई हो, हम उसको बहुत सीरियस लेते हैं। ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ। फिर भी अनफॉर्चुनेटली सोशल मीडिया पे जो र्यूमर हुई, जो प्रोपेगेंडा चला, उसके असर में आके फिर कुछ शरपसंद अनासिर ने, कुछ अपॉर्चुनिस्ट एलिमेंट्स ने मिलके हंगामा तो आपके दायरे अख्तियार में CPO साहब, आपके दायरे अख्तियार में कितने लोग गिरफ्तार हुए? और वक्ती तौर पे या अभी भी अगर वो हालत गिरफ्तारी में है तो उनमें ये जो एहतजाज करने वाले थे कौन लोग हैं? स्टूडेंट्स थे या क्या? गिरफ्तार होने वाले लोग कौन हैं, कितने हैं? देखिए जी, हमने अब तक कोई 380 के करीब अफराद को गिरफ्तार किया। उसमें स्टूडेंट्स भी शामिल हैं और जो स्टूडेंट्स नहीं हैं और बाहर के जो इंस्टिगेटर्स हैं वो भी शामिल हैं। वी आर एस्टैब्लिशिंग देयर आइडेंटिटी, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस है वो इंशाल्लाह सुबह तक मुकम्मल हो जाएगा। कल तक हम इसको अदालत में पेश करेंगे, उनके सामने शवाहिद रखेंगे, इनकी आइडेंटिटीज एस्टैब्लिश करेंगे, इनके फ़ोन्स के सोशल मीडिया अकाउंट्स का प्रॉपर फोरेंसिक हो रहा है और हम सबूत इकट्ठे कर रहे हैं। और हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि अच्छा केस बनाकर अदालतों से इनको सजा दिलवाएं। ये फरमाइएगा कि वालिदैन भी ज़ाहिर है परेशान होंगे, उनको पता नहीं है कि उनके बच्चे फ़ोन्स के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए कैसे गुमराह हो जाते हैं। बच्चों का जमा खून है, उनको मिसलीड करने की एक अब रिवायत बन गई है। एक बाकायदा फ्रेमवर्क तैयार कर लिया गया है, जिस तरह फार्मूला होता है कि 3 मरतबा हमने ये बात करनी है, 6 लोगों ने उसको रीट्वीट करना है, तो एक पूरा नेटवर्क है। वो बच्चे आपको क्या बताते हैं? मतलब उनको पता भी है कि वो किस पर एहतजाज कर रहे हैं? डू दे हैव इवन रूमर्स? वो क्या समझ? बड़ा वैलिड पॉइंट था जी जी, जस्ट वेरी वैलिड पॉइंट। देखिए, मुहर्रम के दौरान भी हमें ये प्रॉब्लम पेश आती है। मुहर्रम की जब एक्टिविटीज चल रही होती हैं उस वक्त भी एंटी स्टेट एलिमेंट्स और जो एंटी पीस एलिमेंट्स हैं, जो कि
انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، اس وقت بھی بہت سارے انونیمس اکاؤنٹ سے ایک دوسرے کے خلاف باتیں شروع ہو جاتی ہیں، ریمر مانگرنگ ہوتی ہے، پروپیگنڈا ایک سیکٹ دوسرے کے خلاف کر رہا ہوتا ہے، اور گراؤنڈ پہ کچھ نہیں ہوتا ایسا. اور ہمیں سب کو، پورے سیکٹس کو، علماء کو، سوسائٹی کو آن بورڈ لینا پڑتا ہے. دس اے کلاسک ایگزامپل کہ جو پروپیگنڈا ہے اور سوشل میڈیا پہ جو فیک، دس از ریئلی اے نیو چیلنج فار پبلک سیفٹی اینڈ سیکورٹی. اور یہ والدین کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور جو ایکڈیمک انسٹیٹیوشنز ہیں ہمارے کالجز، یونیورسٹی، اسکولز، ان کی انتظامیہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور جو اوپینین میکرز ہیں اور دانشور ہیں، آپ جیسے جو اوپینین میکرز ہیں، ان کو یہ پوائنٹ جو ہے، اور یہ جو ایشو ہے، اور جو چیلنج ہے ہمیں اور سوسائٹی کو، اس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ کس طریقے سے پروپیگنڈا، فیک نیوز اور ہیٹ میٹیریل سوشل میڈیا پر پھیلا کر پبلک سیفٹی اور سیکیورٹی کو کمپرومائز کیا جاتا ہے، اور ریاست کے اور معاشرے کے اندر انتشار پھیلایا جاتا ہے. یہ جو بچوں کے والدین ہیں وہ تو بہت پریشان ہوں گے، تو آپ تو ان سے انگیج کر رہے ہوں گے، کیا کس لیول کی پریشانی ہے ان کی؟ جی ہم انگیج کر رہے ہیں ان کو. ڈیفینیٹلی والدین پریشان ہیں، لیکن دی لا ہیز ٹو ٹیک اٹس کورس. دیکھیں وینڈلزم ہوئی ہے، آرسن ہوا ہے، کالجز کی بلڈنگز کو نقصان پہنچایا گیا ہے، آگ لگانے کی کوشش کی گئی، چاندی کی جگہ پہ فرنیچر جلایا گیا ہے، اور سڑکوں پر آ کر بلوا کرنے کی کوشش کی ہے. وہ ہم نے بہت ریسٹرینٹ ایکسرسائز کیا ہے. اور پچھلے 2 دن سے ہم یہ پیغام جو ہے وہ دے رہے تھے کہ والدین کو ضرور بچوں پہ نظر رکھیں، اور جو ہمارے ہاں سوسائٹی کا جو بیسک انسٹیٹیوشن ہے وہ فیملی ہے. میں آپ کے توسط سے یہ تمام والدین سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ایسی کسی بھی سرگرمی کا بچوں کو حصہ نہ بننے دیں. سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو وہ یوز کریں اس پہ نظر رکھیں، اور جو ان ہیلدی اگر کسی پروپیگنڈے کا کوئی شکار ہو رہا ہے تو اس میں ضرور ان کی کاؤنسلنگ کریں، یا انتظامیہ کو، پولیس کو رپورٹ کریں ہم، تاکہ اس کی نقصان سے پہلے اس کا مداوع کریں. اب کیسز ایف آئی آرز رجسٹر کی گئی ہیں، وہ تمام لوگ جو کہ اس بلوہ میں، اس انتشار کا حصہ رہے ہیں، اب ان سب کا پولیس ریکارڈ بنے گا، کورٹس میں پیش کیا جائے گا. اور یہ کہ چل کے اگر کرمنل ریکارڈ ہو، خدا نہ کرے کنوکشن ہو ایسے معاملے میں، تو کسی بھی اسٹوڈنٹ کا جو ہے وہ مستقبل کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ کسی بچے کا، کسی اسٹوڈنٹ کا نقصان نہ ہو، اس کے مستقبل کا نقصان نہ ہو. آج بھی ہم نے اتنی زیادہ ایکسرسائز کی ہے ریسٹورینٹ کے، ہمارے 3 آفیسرز زخمی ہوئے ہیں جس میں ایک ڈی ایس پی بھی شامل ہے. اس کے باوجود ہم نے کوئی لاٹھی چارج نہیں کیا، ہم نے کوئی ایکسیسو یوز آف فورس نہیں کیا. ہم نے بچوں کو سمجھانے کی کوشش کی، ہم نے اسٹوڈنٹس کو سمجھایا ہے. اور بہت ساری جگہوں پہ جب چیزیں سمجھانے سے ہی بہتر ہو گئی ہیں تو ہم نے وہاں پہ کوئی فورس یوز نہیں کی. فورس صرف اور صرف تھوڑی سی شیلنگ، کنٹرول شیلنگ ہم نے وہاں پہ کی ہے جب آرسن اور وینڈلزم کا ہمیں خطرہ ہوا، جہاں پہ جلاؤ گراؤ کرنے کی کوشش کی گئی. ڈیفینیٹلی والدین پریشان ہیں، لیکن دی لا ہیز ٹو ٹیک اٹس کورس. دیکھیں وینڈلزم ہوئی ہے، آرسن ہوا ہے، کالجز کی بلڈنگز کو نقصان پہنچایا گیا ہے، آگ لگانے کی کوشش کی گئی، چاندی کی جگہ پہ فرنیچر جلایا گیا ہے، اور سڑکوں پر آ کر بلوا کرنے کی کوشش کی ہے. وہ ہم نے بہت ریسٹرینٹ ایکسرسائز کیا ہے. اور پچھلے 2 دن سے ہم یہ پیغام جو ہے وہ دے رہے تھے کہ والدین کو ضرور بچوں پہ نظر رکھیں، اور جو ہمارے ہاں سوسائٹی کا جو بیسک انسٹیٹیوشن ہے وہ فیملی ہے. میں آپ کے توسط سے یہ تمام والدین سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ایسی کسی بھی سرگرمی کا بچوں کو حصہ نہ بننے دیں. سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو وہ یوز کریں اس پہ نظر رکھیں، اور جو ان ہیلدی اگر کسی پروپیگنڈے کا کوئی شکار ہو رہا ہے تو اس میں ضرور ان کی کاؤنسلنگ کریں، یا انتظامیہ کو، پولیس کو رپورٹ کریں ہم، تاکہ اس کی نقصان سے پہلے اس کا مداوع کریں. اب کیسز ایف آئی آرز رجسٹر کی گئی ہیں، وہ تمام لوگ جو کہ اس بلوہ میں، اس انتشار کا حصہ رہے ہیں، اب ان سب کا پولیس ریکارڈ بنے گا، کورٹس میں پیش کیا جائے گا. اور یہ کہ چل کے اگر کرمنل ریکارڈ ہو، خدا نہ کرے کنوکشن ہو ایسے معاملے میں، تو کسی بھی اسٹوڈنٹ کا جو ہے وہ مستقبل کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ کسی بچے کا، کسی اسٹوڈنٹ کا نقصان نہ ہو، اس کے مستقبل کا نقصان نہ ہو. آج بھی ہم نے اتنی زیادہ ایکسرسائز کی ہے ریسٹورینٹ کے، ہمارے 3 آفیسرز زخمی ہوئے ہیں جس میں ایک ڈی ایس پی بھی شامل ہے. اس کے باوجود ہم نے کوئی لاٹھی چارج نہیں کیا، ہم نے کوئی ایکسیسو یوز آف فورس نہیں کیا. ہم نے بچوں کو سمجھانے کی کوشش کی، ہم نے اسٹوڈنٹس کو سمجھایا ہے. اور بہت ساری جگہوں پہ
جب چیزیں سمجھانے سے ہی بہتر ہو گئی ہیں تو ہم نے وہاں پہ کوئی فورس چوز نہیں کی. فورس صرف اور صرف تھوڑی سی شیلنگ، کنٹرول شیلنگ ہم نے وہاں پہ کی ہے جب آرسن اور وینڈلزم کا ہمیں خطرہ ہوا، جہاں پہ جلاؤ گراؤ کرنے کی کوشش کی گئی.